दोस्तों, मुगल सल्तनत की तारीख क्या है? कैसे मुगल बादशाह अकबर ने अपना नया दीन इलाही मुतारफ करवाया और फिर औरंगजेब आलमगीर के ज़माने में कैसे मुगल सल्तनत अपने अरूज पर पहुंची, और क्या वाकई ही औरंगजेब आलमगीर ने हिंदुस्तान में मंदिरों को गिराया, और ये गन पाउडर एम्पायर यानी बारूदी सल्तनतें कौन है और इनका क्या मतलब है। इंशाल्लाह राय हदायत की इस लॉस्ट इस्लामिक हिस्ट्री की एपिसोड नंबर 36 में हम इन्हीं चीज़ों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आइए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, तीसरी अजीम गन पाउडर इस्तेमाल करने वाली सल्तनत मशरिक की तरफ हिंदुस्तान में बनी। बरे-सगीर हिंदुस्तान के शुमाली इलाकों पर सलातीन दिल्ली 13वीं सदी के शुरू से हुकूमत कर रहे थे। अरब, फारसी और तुर्की सिविलाइजेशंस का मकामी हिंदुस्तानी सिविलाइजेशन के साथ मिली तो मुनफरिद हिंद इस्लामी तहजीब वजूद में आई। 16वीं सदी के शुरू में यहाँ मुस्लिम सियासी कुव्वत मांद पड़ने लगी थी, लेकिन आबादी का इतना बड़ा हिस्सा जरूर मुसलमान होकर इस्लामी सिविलाइजेशन अपना चुका था कि कोई भी नई इस्लामी सल्तनत बआसानी बरे-सगीर पर गिरफ्त रख सकती थी। दोस्तों, मुगल सल्तनत की बुनियाद वस्त एशिया के एक तुर्क फातेह बाबर ने रखी, जिनका दौरे हुकूमत 1483 से 1530 तक था। दोस्तों, इन्हें चंगेज खान और तैमूर की बराह रास्त औलाद होने का दावा था। इनका यकीन था कि इसी शजरा नसब की बदौलत वो भी एक अजीम सल्तनत का बानी बनेगा। आज के उज़्बेकिस्तान में इनके बाप की छोटी सी रियासत थी। वो इस रियासत के हाकिम की हैसियत से कुछ ज्यादा कामयाब ना रहे। वो समरकंद का बड़ा शहर और वादी फरगाना में अपना आबाई इलाका खो बैठे और इसे वफादारियों के एक मुख्तसर दस्ते के हमरा इलाके से बेदखल कर दिया गया। बिलाखिर इन्होंने अफगान पहाड़ी इलाके काबुल में अपनी हुकूमत स्ट्रॉन्ग कर ली। इन्होंने खित्ते के बहामी अदम इत्तिफाक और सियासी अदम इस्तेकाम से काफी फायदा उठाया था। अपने इस ठिकाने से बाबर ने कई बार अपने वस्त एशिया वाले इलाके फतह करने के लिए हमले किए और कभी कभार सफियों से भी मदद ली, लेकिन बिलाखिर नाकाम रहे। तब इन्होंने हिंद पहाड़ी सिलसिले के दूसरी तरफ से हिंदुस्तान पर तवज्जो दी। इन्होंने 1524 में दिल्ली सल्तनत पर हमला किया, जहां लोधी खानदान की हुकूमत चल रही थी। इन्होंने 1526 की पानीपत की लड़ाई में इस खित्ते की वाहिद मुस्लिम रियासत को फैसला कुन शिकस्त दी और दिल्ली में तख्त नशीन हुए। 16वीं सदी के आखिर में मुगल सल्तनत बरे-सगीर के ज्यादातर हिस्से पर छा चुकी थी। कई मिसालें ऐसी भी हैं कि मुगलों से रस्मी वफादारी के वादे पर मकामी रियासतों को फतह ना किया गया। हिंदुस्तान बहुत से मुख्तलिफ टुकड़ों से मिलकर बना था कि इस तरह के इंतजाम के बगैर सियासी इस्तेकाम मुमकिन ना था। दोस्तों, तैमूर ने हिंदुस्तान पर हमला किया, लेकिन कोई मुस्तकिल सल्तनत कायम न की। इसके बरक्स बाबर की कायम करदा सल्तनत 4 सदियों तक बाकी रही। बाबर खुद को मंगोल बताता था, इसलिए इसकी कायम करदा हुकूमत मुगल कहलाई। लेकिन मुगल सल्तनत में मंगोल सिविलाइजेशन और रवायत का असर बहुत मामूली था, बल्कि मुगल हुकूमत ने अरब, तुर्क, ईरानी और हिंदी सिविलाइजेशन के कम्बिनेशन को सहूलत दी। अपने हम असर उस्मानियों की तरह मुगलों ने भी मुख्तलिफ लोगों और मुख्तलिफ रवायात को करीब लाने का इंतजाम किया। हालांकि फारसी मुस्लिम दुनिया की इल्मी और अदबी जुबान थी, लेकिन मुगल सल्तनत के बहुत से हिंदू ये जुबान लिख पढ़ सकते थे। दोस्तों, मुस्लिम दुनिया के दीगर हिस्सों के मजहबी उलमा के लिए भी हिंदुस्तान में बड़ी कशिश थी। इन्होंने यहाँ बजरिया तबलीग इस्लाम फैलाने के वसी मौके नजर आ रहे थे। दोस्तों, मुगल बादशाह अकबर, जिसकी हुकूमत 1556 से 1605 तक की थी, के दौर में इम्तिजाजी सिविलाइजेशन और ख्यालात का माहौल अपने अरूज पर था। वो खुद को आर्ट और साइंस का सरपरस्त समझता था और बिला लिहाज मजहब और मिल्लत उल्मा की मदद और सरपरस्ती को तैयार रहता। इसकी एक वजह शोहरत ये भी थी कि वो अपने दरबार में मुख्तलिफ अकायद के उल्मा के मबैन बहस व मुबाहिसा भी करवाता था। हिंदू, बुद्ध, ईसाई और यहूदी उलमा को दावत दी जाती कि वो दरबार में खुदा और मजहब के अपने अपने अकीदे पर मुस्लिम उलमा के साथ बहस करें। बिलाखिर अकबर ने अपना दीन बदल लिया।
वो समझता था کہ اس طرح وہ مختلف مذاہب کے لوگوں کو قریب لا سکتا ہے۔ اس نے اپنے اس نئے مذہب کو دین الہی کا نام دیا۔ اسلام اور ہندو مت اپنی ساخت کے اعتبار سے آپس میں کبھی بھی نہیں مل سکتا تھا، چنانچہ اکبر نے اپنے مذہب میں اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھنے والے معاملات سے زیادہ توجہ انفرادی اور شخصی رویے کو دی۔ مختصر یہ کہ دین الہی کچھ زیادہ مقبول نہ ہو سکا۔ لگتا تھا کہ اس کے اقرار کرنے والے بھی مخصوص بادشاہوں کے قریب ہونے کی کوشش میں تھے۔ یہ مذہب اکبر کے ساتھ ہی ختم ہو گیا۔ اس کا مختصر دور بھی اس امر کی تصدیق کرتا ہے کہ مغل ہندوستان میں سویلائزیشن، معاشرتی اور حتیٰ کہ مذہبی امتزاج کس اعلیٰ سطح پر موجود تھا۔ دوستو، اس کے بعد آنے والے بادشاہوں نے روایتی اسلام کی طرف واپسی کا راستہ اپنایا۔ اس واپسی کی معراج چھٹے مغل بادشاہ اورنگزیب میں نظر آتی ہے، جن کی حکومت 1658 سے 7 تک تھی۔ ان کا دور حکومت مغل سلطنت کے عروج کا زمانہ تھا۔ ان کا شاہی لقب عالمگیر تھا، یعنی فاتح عالم۔ اس لقب کی وجہ پورے ہندوستان کی فوجی مہمات تھی۔ دوستو، ان کے 49 سالہ دور حکومت کی امتیازی خصوصیات بڑھتی ہوئی فوجی سرگرمیوں، ذاتی تقوی اور اسلامی علوم کی سرپرستی تھی۔ مشہور ہے کہ اورنگزیب کے باپ شاہ جہاں نے اپنی بیوی اور ان کی ماں کا مقبرہ تاج محل کے نام سے بنوایا، تو انہوں نے اختلاف کیا۔ وہ اس عمل کو جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف سمجھتے تھے۔ انہوں نے ہندوستانی مسلمانوں کی ضرورت کے مطابق شرعی مسائل پر ایک قانون بنانے کے لیے سینکڑوں علماء سے کام کروایا۔ اس کاوش کا نتیجہ فتاوی عالمگیری کے نام سے سامنے آیا۔ مذہبی احکامات کا یہ مجموعہ حنفی مکاتبہ فکر پر مبنی ہے۔ یہ عالمگیری حکومت کا سرکاری ضابطۂ قانون تھا۔ انہوں نے مدینہ کی طرح مسلم ریاست کی طرز پر ہندوستان میں شرعی قانون نافذ کر دیے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ہندوستان بھر میں ان کی مقبولیت زیادہ بڑھنے لگی، اس لیے کہ پہلے سے چلے آنے والے کئی ٹیکس غیر اسلامی قرار دے کر ختم کر دیے گئے اور عوام پر مالی بوجھ کم ہو گیا۔ دوستو، عوام کے ساتھ تعلق کے حوالے سے آج اورنگزیب کو ایک تنگ نظر حکمران کہا جاتا ہے۔ اورنگزیب کے متعلق عام تاثرات سے پتہ چلتا ہے کہ جدید سیاست ماضی کے متعلق عوام کے ذہنوں پر کیسے اثر انداز ہوتی ہے۔ ان کے دور میں ہندوستانی طول و عرض میں کئی مندر گروائے گئے تھے۔ اس حقیقت کا باریک بینی سے تجزیہ ضروری ہے۔ جدید ہسٹورین اس تاریخی واقعات کو ان کے اسلامی جذبے کے ساتھ ملا کر اورنگزیب کو تنگ نظر اور بائسڈ حاکم بنا دیتے ہیں، لیکن اگر بطور حاکم اورنگزیب اور خود ہندوستان کی مغل حکومت کا تجزیہ کرنا ہے تو مندر گرانے کے واقعات کو سمجھنا ہوگا۔ دوستو، 13ویں صدی کے ہندوستان میں مندر عبادت گاہ ہونے کے ساتھ ساتھ سیاسی مراکز بھی تھے۔ ان مندروں کے ذمہ داران اپنے اپنے علاقوں میں مغل حکومت کے سیاسی افسران کے طور پر بھی کام کرتے تھے۔ ان کا کام امن و امان قائم رکھنا اور حکومتی فیصلوں کو برقرار رکھنا تھا۔ کچھ مندروں کے ذمہ داران نے مغل حکومت کے خلاف سیاسی بغاوت کرنا شروع کر دی۔ اورنگزیب کے دور میں اور خصوصاً 17ویں صدی کے آخر میں مراٹھا کنفیڈریشن بننے کے بعد ان سرگرمیوں میں تیزی آ گئی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں گرائے گئے مندر اسی طرح کے تھے، چنانچہ 17ویں صدی میں مغل شہنشاہ کی نظر میں ان مندروں کی تباہی سیاسی جبر نہیں بلکہ سیاسی بقا کا مسئلہ تھا۔ دوستو، در حقیقت اورنگزیب دور میں پورے ہندوستان کے اندر بہت سے نئے مندر بنائے گئے۔ بہت سے ہندو اورنگزیب کے مشیروں میں شامل تھے۔ دوستو، آج تاریخ کی اسٹڈی بہت سے خطرات کی وجہ بن سکتی ہے۔ ان میں سے ایک خطرہ جدید سیاسی کانفلکٹس کو پرانی سیاسی شخصیت پر ڈالنے کا ہے اور آج کے سیاسی تناؤ کے ماحول میں خوفناک ثابت ہو سکتا ہے۔ دوستو، آپ نے غور کیا ہوگا کہ پچھلی 2 ایپیسوڈ میں میں نے سلطنت عثمانیہ اور صفوی سلطنت کا ذکر کیا اور اس میں مغل سلطنت کا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عثمانی، صفوی اور مغل سلطنت تینوں بارودی سلطنتیں کہلاتی ہیں۔ انہوں نے مسلم دنیا میں حکومتوں کا ایک نیا سلسلہ قائم کیا۔ تباہ کن منگول حملوں کی راکھ سے جنم لینے والی یہ حکومتیں مسلم دنیا کو دوبارہ عروج پر لانے کی علامت بنی۔ ان کے زیر نگی خطے الگ الگ تھے، سیاسی ہدایف مختلف تھے اور باہمی مذہبی اختلاف کے باوجود ان کا اسلام پر مبنی ایک مشترکہ مرکزی سویلائزیشن موجود تھا۔ اسی آخری حقیقت کی وجہ سے ان کے مابین مشابہت بہت زیادہ ہے اور فرق بہت کم۔ ایک تو تینوں کا مذہب اسلام سے تھا،
दूसरे इन्होंने ईरानी दरबार के इंतजामी और सिविलाइजेशन नमूनों से बहुत कुछ हासिल किया। तीसरा ये कि इनका शजरा तुर्क नस्ल से था। अगर 17वीं सदी का एक मुसलमान जजीरे नुमा बल्कान से चलता वस्ती अरब से गुजरकर ईरानी बलाई इलाकों से होता हुआ हिंदुस्तान में पहुंच जाता तो इसे जरा भी अजनबियत महसूस न होती। इसकी वजह ये थी कि इन सल्तनतों के ज़ेरे नगी इलाकों में एक ऐसी सखावत यूनिटी पैदा हुई जिसने दुनिया के इस बड़े हिस्से को आपस में जोड़ दिया। इस एतबार से पुरानी और रोमन बादशाहतों में ऐसी कामयाबी नजर नहीं आती। इन तीनों के दरमियान टेक्नोलॉजी का ताउन भी मौजूद था। बारूद और तोप को बड़े पैमाने पर सबसे पहले उस्मानियों ने इस्तेमाल किया था। सफ़वी और मुगल इनके नक्शे कदम पर चले। दोस्तों, जदीद मुस्लिम दुनिया के हवाले से इन तीनों की एक अहम और मुश्तरका सिफ्त ये थी कि वो मुस्लिम यूनिटी को अपने ज़माने में नाकाबिले अमल समझने लगे थे। उमैयों और अब्बासियों ने स्पेन से हिंदुस्तान तक के इलाकों पर हुकूमत की थी, लेकिन वो सियासी मॉडल भी अब चलता नजर नहीं आ रहा था। अगरचा खिलाफत उस्मानिया के पास थी, लेकिन इस्लामी कानून के बाज़ आलिमों ने हर खित्ते के लिए अलग खलीफा का ख्याल भी मुतारफ करवाया था। ऐसा ज़माना भी था कि उस्मानी सुल्तान मुगल हुक्मरानों को खत लिखते हुए इन्हें अमीरुल मोमिनीन कहकर मुखातिब कराते। इनका ज़माना मुस्लिम तकनीकी बर्तरी का आखिरी दौर था। जल्द ही यूरोपीय ताकतों को बर्तरी ले जाना था और बिलाखिर 19वीं सदी में तीनों को तबाह कर देना था।